अस्सलामुअलैकुम 99 न्यूज़ के साथ मैं हूं आपकी होस्ट आलिया। इंसान की ज़िंदगी का सबसे बुनियादी हक या यूँ कह लें कि उसकी बुनियादी ज़रूरत, हर शख्स की ज़रूरत होती है उसका अपना घर। हर इंसान चाहता है कि उसके पास अपना ज़ाती घर हो, चाहे वो मिडिल क्लास फैमिली से ताल्लुक़ रखता हो या किसी अपर क्लास फैमिली से ताल्लुक़ रखता हो। घर एक ऐसी बुनियादी ज़रूरत है जो हर एक के पास होना बहुत ज़रूरी है। हर शख्स चाहता है, चाहे वो बेशुमार आमदनी का मालिक हो या कम आमदनी का मालिक हो, उसकी कोशिश होती है कि वो अपनी आमदनी में से कुछ पैसे जमा करके अपने घर के ख्वाब को मुकम्मल करे। दिन रात वो ऐसी कोशिशों में लगा रहता है कि वो किसी भी तरह करके अपने इस घर के ख्वाब को हकीकत की शक्ल में मुकम्मल करे, अपने बीवी बच्चों को, अपने घर वालों को एक छत, अपनी ज़मीन फराहम करे। कुछ लोग इस कोशिश में कामयाब हो जाते हैं, अगर हाँ तो कैसे, और बहुत से लोग इस कोशिश में नाकाम होते हुए भी नज़र आते हैं, अगर हाँ तो क्यों। आज आपसे इसी मौजू पर बात करेंगे कि बहुत से लोग अपने घर के ख्वाब को कामयाबी से हमकिनार कर पाते हैं और उसकी बुनियादी वजह वो मालूमात और तहकीक है जो एक ख़रीदार को सही फ़ैसला करने में मदद करता है। जबकि नाकाम होने वाले ज़्यादातर अफराद नामुकम्मल मालूमात और अपने लालच और लापरवाही के हाथों नाकामी का मज़ा चखते हैं। किसी भी जगह कोई भी फ्लैट बुक कराते वक्त आपको किन उमूर पर खुसूसी ध्यान देना चाहिए, हम इन पर एक एक कर बात करेंगे। इसी हवाले से हम सबसे पहले बात करेंगे बिल्डर्स की। सही जगह तमाम कानूनी तकाज़ों को पूरा करते हुए एक ऐसे प्रोजेक्ट को अमली शक्ल देना जहां ज़रूरियात ज़िंदगी की तमाम तर सहूलियात पहले से मौजूद हों या वहां उनका इंतज़ाम किया जा सकता हो और हर तबके की माली हैसियत को मद्देनज़र रखते हुए इनके ख्वाबों को हकीकत का रंग दे सके। मगर बदकिस्मती से हमारे सिस्टम में दो तरह के बिल्डर्स का अमल दखल है। एक वो जो किसी भी मुतवस्सित तबके की हलाल से कमाए हुए पैसे का इस्तेमाल करवाना जानता हो, और दूसरा वो जिनका मकसद सिर्फ पैसे कमाना है, वो किसी के ख्वाबों को चकनाचूर करके हासिल किए जाए या उनकी उम्मीदों का गला घोट कर। अब यहाँ ये सवाल पैदा होता है कि ख़रीदार इस सही और गलत का फ़ैसला किस तरह करे, जबकि आजकल के सोशल मीडिया के दौर में बज़ाहिर ये कोई मुश्किल काम नज़र नहीं आता कि आवाम को कितनी आसानी से बेवकूफ़ बनाया जा सकता है। हमारी अवाम उन्नास को किसी भी जगह अपनी जमा पूंजी लगाते वक्त इस बात का एहसास नहीं हो पाता कि वो अपनी कम इल्मी और अदम दिलचस्पी की वजह से धोखे का शिकार हो जाते हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि एक ख़रीदार को अपनी कीमती रकम कहाँ लगानी चाहिए जिसकी वजह से वो ना सिर्फ अपने मुस्तक़बिल बल्कि अपने सरमाए को भी महफूज बना सके। इस सिलसिले में भी आवाम की रहनुमाई के लिए हम कुछ मामलात को इस प्रोग्राम में ज़ेर बहस लाएंगे ताकि हमारे देखने वालों को मुकम्मल मालूमात की फराहमी के बाद सही और गलत का फ़ैसला करने में आसानी और मुकम्मल रहनुमाई मिल सके। अब हम बात करते हैं किसी भी बिल्डर या मार्केटिंग के सही और गलत होने का कैसे अंदाज़ा लगाया जाए। सबसे पहले हमें बिल्डर के प्रोफाइल को चेक करना चाहिए, इसके पिछले प्रोजेक्ट का जायज़ा लेना चाहिए। आया वो प्रोजेक्ट कितने अरसे में तकमील के मराहिल तय कर पाया और कितने अरसे में कब्ज़ा दिया गया, और बुकिंग के वक्त दी गई कौन कौन सी कमिटमेंट्स को पूरा किया गया। इसके साथ साथ मौजूदा प्रोजेक्ट में किसी भी किस्म की शराइत या कोई ऐसी कमिटमेंट तो नहीं की गई जिसका बज़ाहिर तकमील पाना मुमकिन ना हो। किसी भी प्रोजेक्ट पर बुकिंग करते वक्त बिल्डर्स की साख का मयारी होना बहुत ज़रूरी है। इसी तरह से प्रोजेक्ट की मार्केटिंग करने वाली कंपनी की साख का भी मयारी होना बहुत ज़रूरी है। इसी तरह किसी भी प्रोजेक्ट में सरमायाकारी करते वक्त सारिफ को चाहिए कि वो मार्केटिंग कंपनी के नुमाइंदों से प्रोजेक्ट के मुतालिक इदारों से जारी की गई NOC के मुतालिक भी मुकम्मल तहकीक करके किसी भी मुतल्लिका इदारों से इसकी तस्दीक को लाजमी बनाएं। अगर फिर भी आप मार्केटिंग कंपनी या बिल्डर्स के पेशावराना और मुजव्वज़ा प्रोजेक्ट की कानूनी हैसियत से मुतमईन ना नज़र आए तो बेहतर है कि आप वहाँ से दूर रहें। ऐसे मौके पर आप किसी की ना सुने, सिर्फ अपने दिल की सुने। अगर आपका दिल मुतमईन है तो बिस्मिल्लाह कीजिए, वगरना खुदा हाफिज़ कर दीजिए। अब यहाँ ये सवाल पैदा होता है कि मुतमईन होने के बाद आपको क्या करना चाहिए। तमाम तर मामलात की तस्दीक हो जाने के बाद और ज़ाती तौर पर बिल्डर्स के पिछले रिकॉर्ड्स और मार्केटिंग कंपनी के बेहतर रवैये से मुतमईन होने के बाद आप अपना अगला कदम उठाएं। ऐसी सूरत में कुछ मंदरजा ज़ेल इक़दामात हैं जो आप उठाएंगे। मिसाल के तौर पर मुंतखब
کردہ فلیٹ کی قیمت طے کرنی ہے آپ نے، بکنگ اماؤنٹ طے کرنا ہے، ماہانہ اقساط کا تعین کرنا ہے کہ آیا آپ جو ماہانہ قسطیں ادا کریں گے وہ آپ کے اوپر بوجھ تو نہیں بن رہی، آپ آسانی سے وہ قسطیں ادا کر سکتے ہیں یا نہیں۔ اگر کہیں کوئی پرابلم آ رہی ہے اور آپ کو لگتا ہے کہ آنے والے وقت میں یا فیوچر میں آپ کسی بھی طرح کی کوئی پرابلم فیس کر سکتے ہیں اپنی ماہانہ اقساط کے سلسلے میں، تو آپ اس کو وہیں اسی وقت ڈسکس کیجئے کہ آپ کو کب کتنا اماؤنٹ کس طرح سے ادا کرنا ہے۔ بکنگ اماؤنٹ کی ادائیگی کرنے کے بعد منتخب کردہ فلیٹ کی فائل بنوائیں، اور اپنے بکڈ فلیٹ کی فائل بنوانے کے بعد ہر لحاظ سے اپنے آپ کو مطمئن کریں کہ آپ کی فائل مکمل طور پر صحیح ہے۔ اب ہم بات کریں گے شہر کراچی میں حال ہی میں اناؤنس کیے گئے ایک زبردست معیاری اور جدید آسائشوں سے آراستہ پروجیکٹ، جس میں متوسط طبقے کو مد نظر رکھتے ہوئے نہایت آسان اقساط میں اپنے گھر کے تصور کو حقیقت کا روپ دینے کی صلاحیت ہے، جس کا کریڈٹ ٹی آئی مارکیٹنگ نیٹ ورک کو جاتا ہے اور عمار بلڈرز اینڈ ڈیولپرز کو جاتا ہے۔ اس پروجیکٹ کا نام عمار آئیکن ٹاور ہے۔ اس پروجیکٹ کے افتتاح کے موقع پر دنیا کرکٹ کے لیجنڈری کرکٹ اسٹار اور پاکستان کی شان اور بے شمار عالمی ریکارڈز اپنے نام کرنے والے سپر اسٹار یونس خان نے کیا۔ کرکٹ اسٹار نے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے یہ کہا کہ یہ فیوچر کا کامیاب ترین پروجیکٹ ہے جسے اسپیشلی متوسط طبقے کے لیے تیار کیا جا رہا ہے، اور وہ بھی ان کی سہولیات کو مد نظر رکھتے ہوئے۔ عمار آئیکن ٹاور اور دور جدید کا ایک ایسا رہائشی اور کمرشل پروجیکٹ ہے جس میں ضروریات زندگی کی تمام تر سہولیات کو ممکن بنایا گیا ہے۔ نارتھ کراچی میں فور کے چورنگی کے پاس اللہ والی چورنگی سے نزدیک ہی یہ پروجیکٹ متوسط طبقے کو مد نظر رکھتے ہوئے ڈیزائن کیا گیا ہے، اور کوشش کی گئی ہے کہ اس پروجیکٹ کو ان تمام تر سہولیات سے آراستہ کیا جائے جو آج کل کے دور میں ایک اچھے اور شاندار طرز رہائش کے لیے ضروری تصور کی جاتی ہے، جیسے کہ پروجیکٹ کی اپنی مسجد، لیڈیز اور جینٹس کے لیے جمنازیم، بچوں کے لیے پلے ایریا اور کشادہ اپارٹمنٹس، اور اس کے علاوہ اس کی بہت سی نمایاں خصوصیات۔ اور ان تمام باتوں سے بڑھ کر یہ کہ فلیٹس کی انتہائی مناسب رکھی گئی قیمت، وہ بھی بہت آسان اقساط میں۔ اگر فلیٹس کی قیمت کی بات کی جائے تو مہنگائی کے اس دور میں جس نے سب کی کمر توڑ رکھی ہے، ایسے وقت میں ایسی لوکیشن اور جدید سہولتوں سے آراستہ پروجیکٹ میں اپنا فلیٹ ہونا ناقابل یقین بات ہے۔ ایک فلیٹ خریدنا، ایک گھر بنانا آج کل کے دور میں بے انتہا مشکل کام ہے، لیکن اس مشکل ترین کام کو عمار ڈیولپرز اور ٹی آئی مارکیٹنگ نے بہت زیادہ آسان بنا دیا ہے۔ اپنے اس پروجیکٹ کی وجہ سے ہر اس شخص کے لیے جو اپنی آنکھوں میں صرف خواب دیکھتا ہے کہ اس کا اپنا گھر ہو، اس کے لیے یہ پروجیکٹ انتہائی مناسب اور کم قیمت میں بہت فائدہ مند ہے۔ فلیٹ خریدنا اس دور میں اپنا گھر بنانا بہت مشکل کام ہے، لیکن ٹی آئی مارکیٹنگ اور عمار ڈیولپرز نے اس مشکل کو ہر شخص کے لیے بہت آسان کر دیا ہے۔ یقیناً آج جو کچھ انفارمیشن آپ کو دی گئی وہ آپ کے لیے اس وقت اور آنے والے فیوچر میں بھی آپ کے لیے بہت مثبت ثابت ہو سکتی ہے۔ یقیناً یہ ساری معلومات حاصل کرنے کے بعد آئندہ اور آنے والے وقتوں میں آپ کہیں بھی اپنا فلیٹ یا اپنا گھر لیتے وقت ساری چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے کامیابی سے اپنے گھر کے خواب کو مکمل کر سکتے ہیں۔ ٹی آئی مارکیٹنگ نیٹ ورک پاکستان کی پہلی ISO سرٹیفائیڈ مارکیٹنگ کمپنی ہے جو دنیا کا با اعتماد ٹی آئی مارکیٹنگ نیٹ ورک ادارہ ہے۔ ٹی آئی مارکیٹنگ سے ریلیٹڈ جتنے بھی پروجیکٹ ہیں کراچی میں، کراچی سے باہر، پورے پاکستان میں اب تک بہت سی کامیابیاں اپنے نام کروا چکے ہیں، اور یقیناً ابھی ریسنٹلی عمار آئیکن ٹاور کا جو پروجیکٹ ہے وہ بھی ایک بہت خوبصورت اور جدید پروجیکٹ ہے۔ اس کی بھی کامیابی انشاءاللہ تعالیٰ العزیز ہم آنے والے وقتوں میں دیکھیں گے، تو ٹائم مت ضائع کریں، جائیں لوکیشن کا وزٹ کیجئے اور اپنے اس خواب کو، اپنے گھر کے خواب کو حقیقت کا روپ دیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ العزیز آپ سے پھر دوبارہ ہوگی ملاقات، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔